मोहतरम, पहली वजह ये है कि जो भी काम हो रहा है या नहीं हो रहा, ऐन मुमकिन है कि वो अल्लाह की ज़ात आली की तरफ से कुछ देर हो, या फिर वही मसला मसाइल जादू के ज़रिए से बांध दिया गया। फिर आप ये समझ लें कि जादू की वजह से ही उस मामले की बंदिश करवा दी गई। कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। बिल्कुल ऐसी बात है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम कर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कर साहब, एक मरतबा फिर आपको चैनल कारी मोहम्मद लियास पर खुशामदीद कहते हैं। जी जी कर साहब, मैंने बहुत ज़्यादा कमेंट्स वगैरह पढ़े जिनमें बहुत ज़्यादा लोगों ने ये पूछा कि आप हमें कोई ऐसा अमल बतलाएं जी कि जिसके पढ़ने से हमारा फौरी काम हो जाए, जी जी यानी कि हम जिस भी जायज़ मकसद के लिए उस अमल को, उस वजीफ़े को पढ़े, हमारा वो मकसद पूरा हो जाए। जी जी तो आपसे गुजारिश है कि आज की वीडियो में कोई ऐसा आसान सा अमल बतलाएं जिसे हर बंदा बआसानी पढ़ सके और जी उसका बहुत जल्द फ़ायदा हो। जी, मैं ज़रूर इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम ने बड़ा अच्छा सवाल किया है कि कोई ऐसा मुजर्रब अमल बताया जाए कि जिसके पढ़ने की वजह से ज़िंदगी के किसी भी शोबे में किसी भी किस्म का कोई भी काम हो जो हल ना हो रहा हो, जो आपको नामुमकिन लगता हो कि ज़ाहरी तौर पर ये काम मेरा हल नहीं होने वाला, तो उस काम को मद्देनज़र रख कर कोई ऐसा मुजर्रब वजीफ़ा किया जाए कि जिससे वो काम, वो मुश्किल, वो नामुमकिन मुमकिन बन जाए। बेशक। मोहतरम, बहुत सारे ऐसे मसले मसाइल ज़िंदगी में आड़े आ जाते हैं बिल्कुल। कि जो हल होने का नाम नहीं लेते। लेकिन कर साहब, उसके पीछे कुछ वजूहात होती हैं। जी जी बाज़-औक़ात तो उन मामलात को बांध दिया जाता है जी जी जादू के ज़रिए, जी जी तवीज़ात के ज़रिए, जी जी और कुछ कुदरती तौर पर हम लोग अपनी तरफ से मेहनत नहीं करते जी जी और वो मामलात वहीं अटक जाते हैं। जी, बिल्कुल ऐसी बात है। तो इसकी काम के या मसले के हल ना होने की दो सूरतें हैं। एक सूरत तो ये है कि मिसाल के तौर पे आप अपनी बच्ची की शादी करना चाहते हैं, या बैरून मुल्क सफ़र करना चाहते हैं, या आप कोई बिज़नेस स्टार्ट करना चाहते हैं, तो वो काम आपका पाया तकमील तक नहीं पहुंचता। बच्ची का रिश्ता होते होते बात बिगड़ जाती है। बिल्कुल ऐसी बात है। बाहर के डॉक्यूमेंट्स जमा करवाए, साल हर साल गुजर जाते हैं लेकिन कोई जवाब नहीं आता, रिजेक्ट हो जाते हैं। रिजेक्ट हो जाते हैं। और जनाब, कारोबार बहुत पैसा लगाया, बड़ी मेहनत की, बड़ी जद्दोजहद, बड़ी कोशिश की, लेकिन फ़ायदा नहीं हुआ। फ़ायदा नहीं हुआ। उससे इंसान जो चाह रहा है वो नहीं हो रहा। तो इसकी दो वजह हैं मोहतरम, इसकी दो वजह हैं। ये दो वजह ज़हन नशीन फरमा लें, इसके मुताबिक फिर मैं अमल भी बता देता हूँ आपको, इंशाअल्लाह उसका बहुत फ़ायदा होगा। जी बिल्कुल। मोहतरम, पहली वजह ये है कि जो भी काम हो रहा है या नहीं हो रहा, ऐन मुमकिन है कि वो अल्लाह की ज़ात आली की तरफ से कुछ देर हो। हाँ, ज़ाहिर बात है, उसमें भी हिकमत होगी, कोई हिकमत होगी। मसलियत होगी अल्लाह की तरफ से। बिल्कुल। एक बात तो ये है कि अल्लाह की तरफ से ही कुछ रुकावट है, कुछ मसला मसाइल आड़े आया हुआ है। एक बात तो ये मोहतरम। दूसरी बात ये है कि आजकल जिस दौर से हम गुज़र रहे हैं, ये बड़ा नाजुक दौर है, बेशक। बहुत नाजुक दौर है। किसी को वो हंसते हुए नहीं देख सकते जनाब, किसी को अच्छे घर में नहीं हम लोग देख सकते, किसी को अच्छी गाड़ी में नहीं देख सकते। तो जब ये मसले मसाइल बन रहे हैं, तो सबसे पहले मैंने अर्ज़ किया कि या अल्लाह की तरफ से हैं, या फिर वही मसला मसाइल जादू के ज़रिए से बांध दिया गया है। बिल्कुल ऐसी बात। जादू के ज़रिए से रिश्ता बांध दिया गया, जादू के ज़रिए कारोबार बांध दिया, जादू के ज़रिए बैरून मुल्क सफ़र की बंदिश कर दी गई। अब ये आपने ख़ुद डिसाइड करना है कि अगर तो अल्लाह की तरफ से है उसमें रुकावट,
پھر آپ دعائیں مانگیں، کچھ صدقہ وغیرہ دیں، انشاءاللہ وہ آسان حل ہو جائے گی، مشکل بے شک آسان ہو جائے گی۔ اور اگر آپ نے یہ سارے کام کر لیے ہیں تو مسئلہ مسائل محترم حل نہیں ہو رہا، تو پھر آپ یہ سمجھ لیں کہ جادو کی وجہ سے ہی اس معاملے کی بندش کروا دی گئی ہے۔ ایسی بات ہی ہے۔ وہ اس آسان کام کو مشکل بنا دیا گیا ہے، اس ممکن کام کو ناممکن بنا دیا گیا ہے، اس ہونے والے کام کو نہ ہونے والا کر دیا گیا ہے۔ تو یہ تو عام بات ہے، آج کل بالکل نظر بد لگ جاتی ہے، جادو ہو جاتا ہے، کام چلتے چلتے بند ہو جاتا ہے، رشتہ طے ہوتے ہوتے بات بگڑ جاتی ہے، بیرون ملک کا سفر کرتے کرتے بات طے ہو گئی تھی ساری، لیکن پھر بات بگڑ گئی۔ اب یہ سارے مسئلے مسائل کا حل محترم میں عرض کر دیتا ہوں، جی چاہے اللہ کی طرف سے ہو یا جادو جنات کی بندش کی وجہ سے ہو، آپ نے اگر یہ عمل کر لیا، ہم اپنی ہر ویڈیو میں یہ عرض کرتے ہیں کہ یقین کامل ہوتا ہے، پیر کامل نہیں ہوتا۔ بالکل ایسی بات ہی ہے۔ محترم یقین سے اگر پڑھیں گے تو انشاءاللہ مسئلے مسائل حل ہو جائیں گے، ایسی بات ہی اور ہے۔ اگر بے یقینی سے سارا قرآن بھی پڑھ جائیں گے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ بالکل ایسی بات۔ تو میں عرض کروں کہ نماز فجر کے لیے اٹھیں تو نماز فجر کے لیے اٹھ کر آپ وضو کریں معمول کے مطابق۔ وضو کرنے کے بعد آپ 2 رکعت سنتیں ادا کریں۔ اس کے بعد فرض نماز ادا کرنے سے پہلے چاہے محترم گھر میں فرض نماز پڑھ رہے ہیں یا مسجد میں امام صاحب کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں، دونوں صورتوں میں عمل کی ترتیب ایک ہی ہے۔ ٹھیک ہو، یعنی کہ جو میری محترم مائیں بہنیں گھروں میں نماز پڑھتی ہیں جی وہ بھی نماز فجر کی سنتیں پڑھنے کے بعد اس عمل کو جی پڑھیں، بالکل اور جو محترم میرے بھائی ہیں جو مسجد میں نہیں جا سکتے کسی بیماری کی وجہ سے، جی گھروں میں نماز ادا کرتے ہیں، جی تو وہ بھی فجر کی سنتیں ادا کرنے کے بعد پڑھیں۔ بالکل بالکل زبردست۔ تو فجر کی سنت ادا کر لی آپ نے، اس کے بعد اول آخر 3 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، تو درمیان میں صرف اور صرف 7 بار سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ سبحان اللہ۔ 7 بار سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ سورہ فاتحہ پورے قرآن کریم کا خلاصہ ہے، اور پورے قرآن کریم کا خلاصہ سورۃ فاتحہ میں، سورۃ فاتحہ کا خلاصہ بسم اللہ کی با میں ہے۔ اچھا، یہ جو عمل کرنا ہے یہ بما بسم اللہ پڑھنا ہے؟ جی میرا مطلب یہ ہے کہ ہر مرتبہ بسم اللہ کے ساتھ جی جی سورہ فاتحہ کو پڑھنا ہے، جی جی یا پھر شروع میں ہی بسم اللہ پڑھ لے اس کے بعد بنا بسم اللہ کے پڑھ سکتے ہیں؟ جی میں اس کی وضاحت کر دیتا ہوں۔ میں نے اس لیے آپ کو عرض کیا کہ پورے قرآن پاک کا خلاصہ سورۃ فاتحہ، جی سورۃ فاتحہ کا خلاصہ بسم اللہ کا خلاصہ با میں ہے، جو بسم اللہ کی بے ہے اس میں خلاصہ ہے۔ تو جب بھی ہم عمل کریں گے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، اس طرح ساری سورۃ فاتحہ مکمل کریں گے۔ یعنی محترم ہم نے ہر بار سورۃ فاتحہ کے ساتھ بسم اللہ ملا کے پڑھنی ہے۔ بسم اللہ کو ملا کے پڑھنا۔ جی بالکل، بسم اللہ کو ملا کر ہم نے پڑھنا ہے۔ 7 بار جب ہم نے مکمل کر لیا، آخر میں پھر 3 بار درود ابراہیمی پڑھ کر اللہ کی ذات عالی سے دعا کر لینی ہے کہ یا اللہ میرا فلاں مسئلہ ہے وہ حل نہیں ہو رہا، چاہے وہ آپ کی طرف سے کوئی دیر ہے یا جادو جنات کی وجہ سے کوئی مسئلہ مسائل بنا ہوا ہے، اپنے فضل و کرم سے اس مسئلے کو حل فرما دیجیے۔ کرسب، اگر بالفرض جی کوئی نماز فجر کی سنتوں کے بعد اس عمل کو نہ کر سکے جی جی تو نماز فجر ادا کرنے کے بعد پڑھ سکتا ہے؟ ویسے محترم میں آپ کو عرض کروں، سب سے بیسٹ اور بہترین طریقہ تو یہی ہے کہ نماز فجر کے پہلے ہی عمل کیا جائے، سنتیں پڑھیں، عمل کریں، پھر فرض پڑھ لیں۔ اور اگر خدا نخواستہ کوئی شرعی عذر بن گیا، کسی دن آپ نے سٹارٹ کیا ہے تو کوئی شرعی عذر آ گیا جس کی وجہ سے آپ کا وظیفہ رہ گیا ہے، تو آپ فجر کے متصل یعنی فجر کے فوراً بعد آپ یہ عمل کر لیں۔ اچھا کر صاحب، جب بندے کو اپنے مقصد میں کامیابی مل جائے، ظاہری بات ہے جو بھی لوگ اس عمل کو کریں گے اللہ تعالیٰ انہیں کامیابی عطا کرے، جی جی تو وہ اس وظیفے کو اس کے بعد چھوڑ سکتے ہیں؟ ہاں، ظاہر جب عمل پورا ہو گیا، کام پورا ہو گیا، تو پھر وظیفے کو چھوڑ دیں، اور پھر ان کے لیے یہ بہترین انمول چیز ان کے ہاتھ میں آ گئی کہ جب بھی کوئی بھی کام کرنا چاہیں، کام حل نہیں ہو رہا، تو ہماری طرف سے اجازت عام ہے آپ لوگوں کو، آپ دوبارہ اسی ترتیب کے مطابق پھر عمل کر سکتے ہیں۔
माशाल्लाह। कर साहब बड़ा ज़बरदस्त अमल आपने बतलाया। जी जी, मेरी दुआ है अल्लाह पाक सबको ये अमल पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। आमीन आमीन जो अपने मामलात की वजह से परेशान है, अल्लाह ताला उनकी परेशानियों को भी दूर फरमाए। आमीन आमीन। मिलते हैं जी एक और नई वीडियो के साथ, इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम। हमारी वीडियो आपको पसंद आए इसे लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ वाले बेल आइकन बटन को दबाएं ताकि हमारी हर आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक आसानी से पहुंच सके।